अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपके सामने डॉक्टर JN नशारी एक मुफीद वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आपकी दुआओं से हम सब भी खैरियत से हैं। आइए चलते हैं इस वीडियो की तरफ। वीडियो जो हम बना रहे हैं वो एक इंसान के अंदर पेचीदा बीमारियों का ख़ात्मा करने के लिए एक दरख्त की जड़ है उसका इस्तेमाल किया गया। उस जड़ को कहते हैं मलट्ठी, यानी दरख्त की जड़ को काट कर उसे साए में खुश्क किया जाता है और वो रोज़मर्रा तरीक़ों से हम अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं। उसके फ़ायदे क्या हैं, उसके नुकसानात क्या हैं और किन लोगों को खानी चाहिए और किन लोगों को उससे परहेज़ करना चाहिए, तो वो हम आपको साथ बताते जाएंगे। हर चीज़ के जहाँ मुख्तलिफ़ फ़ायदे होते हैं, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा उसका इस्तेमाल अगर किया जाए तो उसके नुकसानात भी होते हैं। इसलिए हमें फ़ायदे और नुकसानात को मद्देनज़र रखते हुए अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इसका इस्तेमाल करना चाहिए। मलट्ठी चूँकि एक जड़ है, ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हम अपने अंदर इस्तेमाल करके इससे फ़ायदा हासिल करते हैं। ये हमारे जिस्म के अंदर क्या फ़ायदे देती है? ये जिस्म के असाब को ताकतवर बनाती है और गले में होने वाली खराश का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा करती है। ये पेशाब आवर जड़ है। जिन आदमियों को या औरतों को या बच्चों को रुक रुक कर पेशाब आता हो, अगर वो मलट्ठी का इस्तेमाल अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में करना शुरू कर दें तो उनके ये तमाम मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा मुंह के अंदर बनने वाले छाले या मुंह से आने वाली बदबू का ये ख़ात्मा करती है। अमूमन सर्दियों में या किसी वजह से गर्मियों में भी छाती के ऊपर बलगम जम जाए, अगर हम मलट्ठी का इस्तेमाल करें तो उस दौरान इसका ये फ़ायदा होगा कि उस बलगम को ये खारिज करेगी। खारिज करने के बाद हमारे जिस्म के अंदर तक़वियत पहुँचाएगी और वो बलगम जो है वो हमारे मुंह के या पेशाब के रास्ते ख़त्म होने लग जाएगी। हमारे जिस्म के अंदर फेफड़ों के निज़ाम इंहज़ाम को बहुत बेहतर करती है। अगर फेफड़ों में किसी भी किस्म की इन्फेक्शन हो तो ये सांस की नालियों को खोलती है और उस इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। आपने अमूमन देखा होगा कि खांसी हो, नज़ला ज़ुकाम में जब हम बाज़ार से मुख्तलिफ़ किस्म के सिरप हाल के लिए लेते हैं तो उनके अंदर भी अमूमन ये रखा गया है कि ये मलट्ठी से तैयार किया गया है, क्योंकि मलट्ठी हमारे गले को शफाफ करके हमारी आवाज़ को सुरीला भी करती है। आपने मुख्तलिफ़ इलाक़ों में देखा होगा कि कुछ गवैये ऐसे होते हैं जो मौसीक़ीकार होते हैं, जो गाने बहुत शौक़ से गाते हैं, तो उन्होंने अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मलट्ठी को इस्तेमाल करना एक ज़रूरी बनाया हुआ है, क्योंकि वो जितना मर्ज़ी जिस तरीके से बोलते हैं और जिस तरीके से वो गाना गाते हैं, उनकी आवाज़ को, उनके हलक को साफ शफाफ करके आवाज़ में सुरीलापन पैदा कर देती है। तो आइए हम देखते हैं कि मलट्ठी किस शक्ल में है और किस तरीके से हमारे जिस्म के अंदर असरअंदाज होगी। ये है मलट्ठी की जड़। इस जड़ के छोटे छोटे, इससे भी छोटे टुकड़ों में काट दिया जाता है और इन टुकड़ों का हम ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। अगर हम इन टुकड़ों की सफ़ूफ़ बना लें तो वो भी हम अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। अगर हमने चाय की प्याली या कहवा तैयार करना है तो उसमें तकरीबन इतनी मलट्ठी का इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम चाहें अपने मुंह के अंदर अगर खुश्की है या किसी किस्म के अंदर इन्फेक्शन हुई है तो मलट्ठी का छोटा सा टुकड़ा लेंगे, छोटे से टुकड़े को हम अपने मुंह के अंदर रखेंगे, उसे आहिस्ता आहिस्ता चूसते जाएंगे और हल्का हल्का सा चबाते जाएंगे। जिस वक़्त तक उसकी मिठास ख़त्म नहीं होती वो कारआमद है और हमारे जिस्म के अंदर तब्दीली पैदा करेगी। जब उसकी मिठास ख़त्म हो जाती है, उसका जायका बेमालूमा सा महसूस होता है, तो उस वक़्त हम उसे थूक देंगे। फूला हुआ जिस्म या बड़ा हुआ पेट या तोंद आवर पेट, उसके लिए मलट्ठी एक अक्सर का असर रखती है। उसे हमने किस तरीके से इस्तेमाल करना है, उसमें हम इस मलट्ठी को थोड़ा सा बारीक करेंगे। बारीक करने के बाद इसका पाउडर बना के इसके अंदर साबुत हल्दी
اس کو کوٹ کر اس کا پاؤڈر شامل کریں گے۔ اس کے علاوہ سونف اور اجوائن، اس میں مکمل طور پر یہ تمام چیزوں کا پاؤڈر بنا کر سفوف کی شکل میں ہم کھانے کے بعد آدھا چمچ صبح دوپہر شام 3 ٹائم ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے جسم کے اندر سے فربا پن اور موٹاپا آہستہ آہستہ ختم ہونے لگ جائے گا، کیونکہ اس نے ہمارے جسم کے اندر سے چربی اور فاسد مادوں کا اخراج کرتے رہنا ہے۔ اس طریقے سے جو ہے یہ ہمارے جسم میں موٹاپا ختم کرے گی اور اس وقت اس کا کسی قسم کا نقصان نہیں ہوگا۔ نقصان اس شکل میں دیتی ہے کہ ہم مسلسل اس کا استعمال کرتے رہیں۔ فرض کرتے ہیں کہ ہم 10 سے 15 دن اس کا مسلسل استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر مزید ہم اسے غذا میں شامل کرنا چاہیں تو درمیان میں کچھ دنوں کا وقفہ کر لینا چاہیے، کیونکہ مسلسل استعمال میں وہ ایک نشہ آور چیز بھی بن جاتی ہے، لیکن ہمارے جسم کے اندر انفیکشن بھی پیدا کر سکتی ہے اور پھیپھڑوں کو کچھ حد تک نقصان بھی پہنچا سکتی ہے۔ اس لیے اس کا متواتر استعمال نہیں کرنا اور بیجا استعمال بھی نہیں کرنا۔ جب ہم اس کو منہ میں رکھتے ہیں اور چوستے ہیں تو اس وقت ہمارے جسم کے اندر سے فاسد مادوں کو یہ پیشاب کے راستے بھی خارج کرتی ہے۔ منہ کے اندر ہونے والی خشکی یا سوکھا پن اس کو یہ ختم کرتی ہے اور ہمارے منہ کو تر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے تالو کو، ہماری زبان کو اور ہمارے دانتوں کو کافی حد تک مضبوط کرتی ہے اور اندر ہونے والی انفیکشن کا خاتمہ کرتی ہے۔ تو ملٹھی کو پاؤڈر کے علاوہ یا ثابت ملٹھی کو چباتے رہنے کے علاوہ ہم اسے مختلف اور طریقوں سے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ مثلا ملٹھی کی چائے یا قہوہ بھی ہم نوش فرماتے ہیں۔ اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ جس طریقے سے بھی استعمال کی جائے، اس کا استعمال آخر تو ہمارے اندر معدے میں جاتا ہے۔ یہ ہمارے معدے میں پیدا ہونے والے فاسد مادوں کا خاتمہ کرتی ہے، جگر اور معدے کو کنٹرول کرتی ہے اور اس کے افعال کو بہتر بنانے میں اور بیماریوں کا سدباب کرنے میں اکثیر کا اثر رکھتی ہے۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ کن لوگوں کو ملٹھی کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اس میں سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ ہائی بلڈ پریشر کے مریض، اس کے علاوہ کوئی شوگر پیشنٹ ہے یا کوئی مسلسل ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق کوئی ایسی میڈیسن استعمال کر رہا ہے تو ان لوگوں کو یہ روزمرہ میں استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ جو مائیں بچوں کو دودھ پلا رہی ہیں وہ اس کا زیادہ استعمال نہ کریں، لیکن اگر کوئی ماں حاملہ ہے تو اس حاملہ ماں کو بالکل اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، تھوڑی مقدار میں بھی اس کا بالکل استعمال نہ کریں۔ شوگر کے مریض اس وجہ سے اس کا استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ یہ بے حد میٹھی ہوتی ہے، اس کی مٹھاس جسم کے اندر ان کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ شوگر کے مریض اس سے دور رہیں۔ اگر اس کا استعمال کرنا چاہیں تو اپنے طبیب یا ڈاکٹر کی مدد سے اس کی رائے کے مطابق اس کا استعمال کریں۔ تو چلتے ہیں ناظرین، ہم دکھاتے ہیں آپ کو کہ اس کی چائے یا اس کا قہوہ کس طریقے سے تیار ہوتا ہے اور کس طریقے سے ہماری غذا کا حصہ۔ آئیے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہم نے قہوہ تیار کیا ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے اس کے 3 ٹکڑے لے کے 2 گلاس پانی میں انہیں اچھے طریقے سے بھگوئیں اور انہیں بوائل ہونے کے لیے چھوڑ دیں۔ جس وقت تمام پانی خشک ہو جائے اور اس میں یہ 1 کپ یا 1 گلاس پانی کا رہ جائے، چھوٹا گلاس، اس وقت اسے اتار کے اس میں حسب ذائقہ اگر میٹھا ڈالنا چاہیں تو آپ ڈالیں، ورنہ بذات خود میٹھی ہوتی ہے تو آپ اسے چائے کی طرح استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے بہت سارے ان گنت اس کے فائدے ہیں۔ اگر ہم اس پہ لکھنا چاہیں تو ہم کتابیں ہی مکمل لکھ سکتے ہیں، لیکن اتنے فائدے آپ کے لیے کافی ہیں اور آپ انہیں روزمرہ میں استعمال کرنا شامل کریں۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔